शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। वो नेकियां देखकर थोड़ी ना देता है, वो तो उनको भी देता है जो उसका नाम तक नहीं लेते, और ऐसों को भी जो सारी उम्र किसी का भला नहीं सोचते। बच्चा रोज़ा रख ले तो माँ सारा दिन बच्चे को मोहब्बत से देखती है। फिर अल्लाह पाक तो 70 माँ से भी ज़्यादा प्यार करने वाला है। ठंडा रमज़ान अता करने वाले रब हमें कब्र और हशर की गर्मी से भी महफूज फरमा, आमीन। और बेशक कुरान दिलों को सुकून बख्शने वाली किताब है। पहले मोहब्बत पाक हुआ करती थी, अब मोहब्बत करके पाक होना पड़ता है। बानो कुदसिया कहती थी, हम सफ़र खूबसूरत नहीं बल्कि मुखलिस होना चाहिए। जिसको मुखलिस इंसान मिल जाए वो दुनिया का सबसे अमीर तरीन इंसान बन जाता है। बाज़ औक़ात उन लोगों के साथ भी हंसना और मुस्कुराना जीना पड़ता है जो पीठ पीछे हमारी सिर्फ और सिर्फ बुराइयां ही करते हैं। अच्छे लोग अपनी नेकी को और बुरे लोग दूसरों की नेकी को भूल जाते हैं। सहरी के वक्त मौसम कितना प्यारा होता है, जैसे जन्नत से ठंडी और पुरसुकून हवा आ रही हो। अपना अमालनामा कोई भी नहीं देखना चाहता। जितना तुम्हें सब्र होगा उतना ही तुम्हारी दुआओं में असर होगा। अम्मी कहती हैं, बेटा अल्लाह पाक के साथ जोर नहीं चलता, वो दे तो शुक्र कर, ना दे तो सब्र कर। कम ज़रफ़ इंसान दूसरे से लिया हुआ हीरा भूल जाता है, लेकिन अपना दिया हुआ पत्थर याद रखता है। मर्द को जलने के लिए इतनी आग काफ़ी है कि वो अपनी मनपसंद औरत की आंखों में किसी और का अक्स देखे। जब तुम्हारा दिल किसी के गले लग के रोने को चाहे तो कुरान पाक को गले लगा लेना। इंसान पर ऐसे भी दिन आते हैं जिनमें मुख्य सांस लेना भी बहादुरी होती है। हम बेहतर को रोते रहते हैं और रब हमें बेहतरीन से नवाज देता है। काश लोगों में जितना रोज़े तोड़ने का खौफ है इतना किसी का दिल तोड़ने का भी होता। खुशकिस्मत है वो इंसान जिसको दिन में 5 मरतबा अपने रब से मुलाकात का मौका मिलता है। रमज़ान सब्र का महीना है और सब्र का बदला जन्नत है। तुम जानते हो मुझे क्या पसंद है? फूलों की खुशबू, सच्ची मोहब्बत, चांदनी रातें, सच बोलना, बारिश, पुरसुकून जिंदगी और अच्छी शायरी, और सबसे ज़्यादा उस तहरीर का पहला लफ्ज़। इस मतलब भरी दुनिया में माँ बाप के अलावा किसी पर भरोसा करोगे तो मारे जाओगे। जन्नत में वो कैसा हसीन लम्हा होगा जब हमारी आंखें होंगी, अल्लाह पाक और इसके हबीब का दीदार होगा। सुभान अल्लाह। किसी के दिल की खुशी आपसे वाबस्ता है तो यकीन कीजिए आपका वजूद काबिल रश्क है। बड़े ही सख्त है जिंदगी के हादसे, जहां भी खाए हमने मरहम भी हमें रखना पड़ा। जब मर्द का निकाह मनपसंद औरत से होता है तो वो उसे जन्नत की हुरों से भी ज्यादा अजीज होती है। मोहब्बत सहरी में पिए गए पानी के आखिरी घूंट की मानद होनी चाहिए, जिसके बाद किसी और चीज की गुंजाइश ना रहे। हमारा ताल्लुक ऐसे मुनाफिक मुआशरे से है जहाँ इतलाफात रखो तो बदतमीजी, सच बोलो तो बेअदबी, चुप रहो तो मुनाफकत और हकाइक बताओ तो नाराजगी। याद रखें आप हस्बे ज़रूरत अहम हैं। अपनी खुशी का आगाज बाप को गले लगाकर किया करें। बाप की दुआ नसीबों को बदल देती है। अल्लाह पाक आपके वालिदैन का साया आप पर हमेशा सलामत रखे, आमीन। मुकामे अफसोस होगा तुम्हारे बाद जब हम किसी नापसंदीदा शख्स को कहेंगे,
ہم تمہارے ہیں۔ ہم آدھے ادھورے چھوڑ دیے جاتے ہیں، تب شروع ہوتا ہے آدھے سر کا درد، اور پھر یہ آدھے سر کا درد دیکھتے ہی دیکھتے ہمیں آدھا کر دیتا ہے۔ محبت دکھ دیتی ہے، محبت رلاتی ہے، محبت پاگل کر دیتی ہے، محبت زندگی تباہ کر دیتی ہے۔ عورت پر پردہ ایسے جچتا ہے جیسے قرآن پاک پر غلاف۔ ہر چیز کو دوسرا موقع مل جاتا ہے سوائے اعتماد کے۔ اگر تم نے کسی کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی تو وہ کبھی بھی دوبارہ تم پر کبھی بھروسہ نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، پھر وہ تمہاری من پسند چیز تم تک لائے گا مقررہ وقت پر، اور تم حیران رہ جاؤ گے۔ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ کتنی دلکش بات ہے نا، سمندروں کے رب کو بندے کا ایک آنسو پسند ہے۔ جب لوگ آپ کا پیشہ اور آمدن پوچھیں گے تو سمجھ لیں وہ اندازہ لگانا چاہتے ہیں کہ آپ کو کتنی عزت دینی ہے۔ اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ تمہارے دکھ درد جانتا ہے، اللہ تمہیں سن رہا ہے، اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے، اللہ تم سے محبت کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ قرآن پاک جگہ جگہ تسلی دیتا ہے، نا امید نہ ہونا، کمزور نہ پڑو، یقین رکھو تمہارا رب بہت جلدی سب ٹھیک کر دے گا۔ تکلیف دینے کے بعد جتائی گئی محبت اور نظر انداز کرنے کے بعد دی گئی اہمیت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اکیلے بیٹھ کر خود سے سوال کریں کہ آپ کے مرنے کے بعد کتنے لوگوں کی زندگیوں پر فرق پڑے گا۔ جن لوگوں کو فرق پڑے گا ان کا خیال رکھیں، باقیوں کی فکر کرنا چھوڑ دیں۔ کتنے خوش نصیب ہوتے ہیں نا یہ بیٹے، تا عمر ماں باپ کے سائے میں گزار دیتے ہیں، اور بیٹیاں تو مرتے دم تک یہ نہیں جان پاتی کہ کون سا گھر ان کا اپنا ہے اور کون سا پرایا ہے۔ اگر ہم لوگ کسی کو فوری دستیاب ہوتے ہیں تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں کہ ہم فارغ ہیں یا ہمیں کوئی کام نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ سب کاموں سے اہم ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہمیشہ بلند رہے گا انشاءاللہ۔ سنا ہے خانہ کعبہ پر پہلی نظر پڑتے ہی جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے۔ اے اللہ پاک ہمیں بھی وہ لمحہ نصیب فرما۔ گناہ کے دوران موت نہ آنا اور گناہ کے بعد توبہ کی مہلت ملنا اللہ پاک کا بہت بڑا احسان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان، جو تم پر اعتبار کرے اسے دھوکہ دینا کفر ہے۔ انسان ہر شے کے بغیر رہ سکتا ہے مگر اللہ پاک کی محبت کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ وہ واحد عورت ہے جس سے میں چاہ کر بھی سختی نہیں کر سکتا۔ میں خود کو اس کے سامنے بے بس محسوس کرتا ہوں۔ ظرف وسیع کر لو، شکوے شکایتیں کم کر دو، وجہ پوچھنا چھوڑ دو، خواہشیں مختصر کر لو، اور اسی طرح زندگی آسان ہو جائے گی۔ اس بے چین دنیا میں اگر کوئی سکون میں ہے تو یقیناً اس کا تعلق اللہ پاک سے ہے۔ نماز کے بدلے جنت، حج کے بدلے جنت، زکوٰۃ کے بدلے جنت، خیرات کے بدلے جنت، اور روزے کے بدلے اللہ پاک خود۔ نکاح کر کے ساتھ لے جانے والا تھوڑا کالا ہی صحیح، لیکن گناہ کر کے چھوڑ جانے والا خوبصورت محبوب سے لاکھ گنا بہترین ہوتا ہے۔ روزہ عبادت کا دروازہ ہے۔ پیسہ آ جانا، مشہور ہو جانا کامیابی نہیں ہوتی۔ 5 وقت کی نماز پڑھنا اور اپنے اللہ پاک کے قریب ہو جانا کامیابی ہے۔